मदई के प्लाट पर नाजायज़ कब्ज़ा करने की कोशिश या उसकी हैसियत तब्दील करने या उसमें मुदाखलत करने, ये जो भी आप लिखना चाहें, से बाज़ो ममनू रहें। नेज़ दीगर दाज रसी जो करीन इंसाफ हो भी दिलाई जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं वसीम शहजाद एडवोकेट डिफेंस लॉयर्स एसोसिएशन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से मुखातब हूँ आपसे। आज हम एक दावे पे बात करेंगे कि किस तरह एक दावे को हम तीन हिस्सों की मुनासबत से या तीन अल्फाज की मुनासबत से, जैसे है क्या, हुआ क्या, चाहते क्या हो, लिखेंगे। और मैं आपको बताऊंगा कि हम किस तरह इन तीन हिस्सों में एक दावे को तकसीम करेंगे। तो यहाँ पे हम दावा लिखेंगे हुक्म इम्तनाई दवामी का। तो मैं स्पेसिमन के हिसाब से या जो तरीक़ाकार है कोर्ट के अंदर जिस तरह हम एक प्लेंट को पेश करते हैं, एक दावे को पेश करते हैं, वहाँ से मैं शुरू करूँगा। बाअदालत जनाब सीनियर सिविल जज साहब ज़िला लाहौर, या जो भी आप लिखना चाहें डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे जगह छोड़ेंगे थोड़ी सी और नीचे जाके मदई या मदईयान की तफसील लिखेंगे, जैसे मदईयान के नाम, उनकी वल्दियत, उनका मुकम्मल एड्रेस, नीचे उसके बनाम लिखेंगे और नीचे मुद्दा अलैह या मुद्दा अलैहिम की तफसील इसी तरह लिखेंगे जैसे मदईयान की हमने लिखी। और नीचे हम लिखेंगे दावा हुक्म इम्तनाई दवामी, अंडरलाइन करेंगे। नीचे जनाब अली लिखेंगे। मदई या मदईयान बजरिया कौंसल हस्बे ज़ैल अर्ज़ गुज़ार हैं। यहाँ तक ये हो गया हमारा स्पेसिमन या तरीक़ाकार। अब जो असल मजमून हमारा शुरू होने जा रहा है, मैं शुरू करता हूँ ज़िमन नंबर 1 से। ये कि मदई या मदईयान रकबा तदादी 4 मरले या 5 मरले या जितना भी आप लिखना चाहें का मालिक व काबिज़ है, जिसकी तफसील आप इसमें अंदर लिखेंगे केवड़ नंबर, कतौनी नंबर, किला नंबर, मुरब्बा नंबर, इंतकाल नंबर, या अगर रजिस्ट्री है तो रजिस्ट्री, दस्तावेज़ नंबर, बही नंबर, जिल्द नंबर, मोरखा। यहाँ पे हम इसके अंदर हदूद अरबा लिखेंगे और नीचे लिखेंगे हम नकल, जो भी हमारी मलकी सबूत है वो साथ लगा देंगे। ये हमारा आ गया पहला पोर्शन, जिसको मैंने आपको बताया था इफ्तिताहिया या इब्तदाइया बोलते हैं। और अगर अल्फाज की मुनासबत से जाएँ तो जिसको हम है क्या वो बोलते हैं। इसके अंदर हमने पूरी अपने प्लाट की जो है वो तफसील लिख दी है। अब जो हमारा दूसरा पोर्शन है वो शुरू होने जा रहा है नफ्से मजमून का, या जिसके अंदर हम कहते हैं जी हुआ क्या, ये हम लिखेंगे। इसके इस हिस्से के अंदर हम लिखेंगे कि मदई जो या मदईयान है वो कानूनी तौर पर काबिज़ हैं और मालिक हैं। मुद्दा अलैह या मुद्दा अलैहिम ज़बरदस्ती सीना जोरी करते हुए माँ गुंडा नासर या मुसल्लह असलाह तशी ज़बरदस्ती मदई या मदईयान के प्लाट पर कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहे हैं या उन्होंने कोशिश की, जिसको मदईयान या मदई ने बजरिया मोज़ज़ीन नाकाम बना दिया। ये आ जाएगा। उसके बाद हम लिखेंगे कि हमने मुद्दा अलैह या मुद्दा अलैहिम को खुद व बजरिया मोज़ज़ीन मुतअद्दद बार कहा और कहलवाया है कि आपका मदई या मदईयान के प्लाट से कोई भी तल्लक वास्ता नहीं है, लिहाजा आप मदईयान के कब्ज़े पर नाजायज़ कब्ज़ा करने की कोशिश जो है ना उससे बाज रहें। अब यहाँ पे नीचे हम लिखेंगे ये कि हर चंद मुद्दा अलैहिम या मुद्दा अलैह को कहा और कहलवाया गया है कि वो मदई या मदईयान के प्लाट पर कब्ज़ा करने से बाज़ो ममनू रहें, लेकिन 2 यौम कबल या 1 हफ्ता कबल मुद्दा अलैहिम या मुद्दा अलैह ने मदईयान या मदई की बात मानने से कतई इनकार कर दिया है। ये हमारा आ गया नफ्से मजमून या हुआ क्या। अब यहाँ पे जो 3 ज़िमन नीचे आ गए हैं कानूनी हैं, वो हम उनको छोड़ते हैं क्योंकि वो चौथा पार्ट है दावे के अंदर, तो उसको हम छोड़ते हैं। सीधा हम आएंगे प्रेयर के ऊपर। प्रेयर जो हमारी है ना वो हमारी आएगी तीसरे हिस्से के अंदर कि आप चाहते क्या हो, जिसके अंदर हम लिखेंगे अंदरी हालात बाला इस्तदा है कि डिग्री हुक्म इम्तनाई दवामी बदी मजमून बहक मदई बरखलाफ मुद्दा अलैह या मुद्दा अलैहिम जारी फरमाई जाए कि मुद्दा अलैहिम या मुद्दा अलैह मदईयान या मदई के प्लाट पर नाजायज़ कब्ज़ा करने की कोशिश या
اس کی حیثیت تبدیل کرنے یا اس میں مداخلت کرنے، یہ جو بھی آپ لکھنا چاہیں، سے باز و ممنوع رہیں، نیز دیگر داز رسی جو قرین انصاف ہو بھی دلائی جائے۔ نیچے عرضے آ جائے گا، ساتھ میں تصدیق آ جائے گی، نیچے نام آ جائے گا اور بذریعہ کونسل آ جائے گا۔ اب یہ ہمارے دعوے کے اندر 3 حصے ہیں، اور جو چوتھا حصہ ہے وہ قانونی پورشن ہے۔ وہ قانونی 3 ضمن ہر دعوے کے اندر آتے ہیں، جس کے اندر کاز آف ایکشن کا ہوتا ہے، دوسرا جوریڈکشن کا ہوتا ہے، تیسرا کورٹ فیس کا ہوتا ہے۔ یہ ہر دعوے کے اندر 3 ضمن آتے ہیں۔ تو یہ جو ہمارے 3 ضمن ہیں، یہ ہمارا دعوے کے اندر چوتھا پورشن ہوگا، لیکن مضمون کے حساب سے ہمارے 3 ہی پورشن ہیں جو میں نے بیان کیے ہیں آپ کے سامنے۔ تو یہ آج کا جو دعویٰ ہے ہمارا آج کمپلیٹ ہوا 3 حصوں کی مناسبت سے، یا 3 حصوں کے اندر۔ جتنے بھی میں نے پیچھے ویڈیوز جو ہیں وہ میں نے اپلوڈ کی ہیں آپ کے سامنے، آپ نے دیکھی ہیں۔ یہ بھی ہماری آج ہمارا دعویٰ جو ہم نے کیا ہے، جتنے بھی دیکھنے والے ہیں جو ینگسٹر ہیں یا میرے سینئر ہیں، جن کو بھی میری اس ویڈیو سے یا میرے اس مضمون سے یا میرے اس ویڈیو سے اختلاف ہو، وہ اپنے کمنٹس کی صورت میں نیچے دے سکتے ہیں، اور جس بھائی کو بھی کسی قسم کا کوئی سوال پوچھنا ہو وہ بھی ویڈیو کے نیچے کمنٹس باکس میں ہم سے کر سکتا ہے، اور ہم اس کو جواب ضرور دیں گے انشاءاللہ۔ تو بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو جو ہے اس کے اندر ہم ریٹ پٹیشن کریں گے کہ کس طرح ہم ریٹ پٹیشن جو ہے 22/22/20 کی، کس طرح ہم اس کو 3 حصوں میں لکھیں گے۔ میرا یہ اتنے دعویٰ اور ضمانت، اقرار نامہ، ضمانت، یہ سب لکھنے کا مقصد ہے کہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سارے کس طرح ہم، کیونکہ مضمون ان کے ڈیفرنٹ ہے، جیسے ضمانت ہے اس کا ڈیفرنٹ مضمون ہے، اس کا اسپیسیمن ڈیفرنٹ ہے، دعوے کا ڈیفرنٹ ہے، اور اقرار نامے کا ڈیفرنٹ ہے، درخواست جو ہماری اندراج مقدمہ وہ ڈیفرنٹ ہے، اسی طرح استغاثہ ہے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ تو یہ سارے مضمون ان کے اسپیسیمن ڈیفرنٹ ہے۔ اسی حساب سے میں نے مناسب سمجھا کہ میں سب کو ایک ایک کر کے 3 حصوں کے اندر آپ کو تقسیم کر کے بتا دوں، تاکہ آپ کو کسی قسم کی کوئی پرابلم نہ ہو اور آپ یہ آسانی سے لکھ سکیں۔ میرا یہ جو سلسلہ ہے بیسیکلی میں چاہتا ہوں کہ میرے جتنے بھی نوجوان وکلاء بھائی ہیں وہ آئیں اور ان کو آسانی پیدا ہو یہ میری اس ویڈیو سے، اور یہ ایک منفرد اور نئے انداز کے ساتھ اور آسان طریقے سے جو میں پیش کر رہا ہوں، تو ان کے لیے آسانی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ان کو یہ میری ویڈیو جو ہے وہ پسند آئے گی، اور اگر آپ کو یہ بہتر لگے تو اس کو شیئر کریں، لائک کریں۔